नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफियत होंगे, और जहाँ भी होंगे अल्लाह जल्ल शानुहु सबको खुश रखे और आबाद रखे। आज की इस वीडियो में एक नकश मुबारक देने जा रहा हूँ जो कि 200 साल पुरानी किताब से मैंने आप लोगों को देनी है। जो किताब 1820 में लिख की गई है उस ही किताब से आप लोगों को एक नकश दिखाऊंगा और उसके बारे में A to Z समझाऊंगा। आप तस्खीर के लिए, मोहब्बत के लिए, बरकत के लिए, किसी भी काम के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं, और अलिफ से लेकर ये तक तफसीलात भी हैं। इजाजत आम है हर किसी को, सिर्फ आप लोगों को ये करना है कि अव्वल से लेकर आखिर तक वीडियो देखना है और आप लोगों ने समझना है। जो समझ गया उसको इजाजत है। ये नकश है, आप अच्छी तरह इसको मुलाहिजा कर लीजिएगा और देख लीजिएगा। इस नकश की मैं बात कर रहा हूं, आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर मैंने दिखा दिया है। अब ये नकश बहुत नायाब है, अक्सर लोगों के पास नहीं होता। अगर होता है तो उनको पता नहीं होता कि कब इस्तेमाल करना है, कैसे इस्तेमाल करना है। तो आप लोगों को अलिफ से लेकर ये तक, ए से लेकर जेड तक आप लोगों को तरीकाकार भी बताऊंगा और समझाऊंगा भी। अब स्क्रीन के ऊपर मैं यही नकश लगाऊंगा जो पुराना है और जो मैंने नए अपने हाथों से लिखा है, आप लोगों को समझाने के लिए। अगर कोई चीज समझ ना आए ना तो ये दूसरी तरफ आप नकश देख ले, इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। इस नकश की नौइयत हुरूफी है, आप ये नोट कर ले। जो नोट करने वाली बात है वो नोट कर ले। इसलिए इसकी शराइत आम अददी नुकूस से थोड़ा मुख्तलिफ होती हैं। इसका लिखने का और ज़कात का तरीका आप लोगों को बताने जा रहा हूं, नोट फरमा लीजिएगा। नंबर 1, लिखने की साअत यानी कौन सा टाइम आपने लिखना है। बेहतर असर के लिए अगर आप लिखते हो तो साअत सईद, ये बहुत जबरदस्त है। और साअत सईद क्या है वो भी आप सुन ले, आगे हर चीज तफसील के साथ बताऊंगा। साअत ज़ोहरा, अच्छा, इसके अलावा ये मोहब्बत, तस्खीर, बरकत के लिए बेहतरीन है। अब कौन से दिन लिखना है और उस दिन में कब लिखना है और किस काम के लिए लिखना है ये भी समझ ले। सबसे पहले मेरे भाइयों, अगर आप जुम्मे के दिन लिखते हो, लेकिन कौन सा वक्त, जुम्मे के दिन सूरज निकलने के बाद पहले घंटे में अगर आप लिखते हो तो साअत मुश्तरी ये है। इसको क्या कहते हैं? साअत मुश्तरी। ये इल्म, तरक्की और रूहानियत के लिए मौजू है। अगर आप चाहते हो कि इल्म मिले, तरक्की मिले, तो आप लोगों ने क्या करना है? जुम्मे के दिन पहले घंटे में लिखना है। अब दूसरा, जुमरात के दिन सूरज निकलने के बाद 2 घंटे बाद जब आप लिखते हो तो ये है साअत शम्स। इसको क्या कहते हैं? साअत शम्स। ये टाइम आइंदा भी आप लोगों के लिए बहुत काम कारआमद होगा, बहुत काम आएगा। ये आप नोट कर ले। नोट करना कोई मुश्किल नहीं है, कागज पेन ले ले और ये लिख ले के कौन सा दिन कौन सा साअत है। साअत शम्स में अगर आप ये लिखोगे तो ये इज्जत और गलबे के लिए इस्तेमाल होती हैं। आप चाहते हो कि मैं किसी फर्द पर, शख्स पर, घराने पर या कोई दफ्तर में आप हैं, कहीं पर भी आप गलबा पाना चाहते हैं और गलबा के बाद आपकी इज्जत भी हो, तब मजा आता है। गलबा सिर्फ हासिल करना जरूरी नहीं है, इज्जत भी जरूरी है। तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना है? सूरज निकलने के पहले घंटे बाद, ठीक है। कौन से दिन हो, ये हर एक चीज आप देख ले। आपने जुमरात के दिन ये लिखना है। अगर इज्जत भी चाहिए, गलबा भी चाहिए, तो जुमरात के दिन सूरज निकलने के बाद पहला घंटा में आप लोगों ने लिखना है साअत शम्स। ये इज्जत और गलबे के लिए इस्तेमाल होती है। इतवार के दिन सूरज निकलने के बाद पहला घंटा। अच्छा, नंबर 2, कलम और रोशनाई। क्या खूबसूरत अल्फाज है, क्या खूबसूरत बात है मेरे भाई।
روحانی علوم، روحانی علم نہیں، علم اور علوم، علوم جمع ہے علم کا، روحانی علوم میں تحریر کی تاثیر کے لیے خاص اشیاء استعمال کی جاتی ہیں۔ روشنائی، زعفران اور غر کے گلاب سے تیار کردہ سیاہی سب سے افضل ہے، اگر یہ ممکن نہ ہو تو زرد رنگ، ٹھیک ہے، انگلش میں فوڈ کلر بھی کہتے ہیں، زرد کا رنگ میں غر کے گلاب ملا کر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد قلم، لکڑی کا قلم ہو یا انار یا نرگل، آپ نے نام سنا ہوگا یا نہیں، نرگل کی شاخ سے بنا ہوا ہو، استعمال کرنا بہت بہتر ہے۔ اب آخری نمبر 3 کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ زکوٰۃ اور ریاضت، زکوٰۃ اور ریاضت کے بغیر کام نہیں چلے گا۔ اب یہاں پر بھی زکوٰۃ ہے، لیکن اس کا دوسرا طریقہ بھی زکوٰۃ کا ہے، وہ بھی بتاتا ہوں۔ اس نقش کو فعال کرنے کے لیے، اس کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے، اس سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے، اس سے کام لینے کے لیے 2 طرح کی زکوٰۃ رائج ہے۔ اب 2 طرح کی زکوٰۃ یہ ہے، اور ایک میرا زکوٰۃ ہے، وہ بھی آپ لوگوں کو بتاتا ہوں۔ ہم زکوٰۃ اس نقش کو مسلسل 21 دن تک روزانہ 41 نقوش آپ نے لکھنا ہے، اور دریا، سمندر، پانی، بہتا ہوا پانی جو صاف ہو اس میں آپ نے بہانا ہے۔ یا اس کے علاوہ ویسے آپ نقش جو ہے پھینکیں، یا اس کے علاوہ آٹے کا گولی بنائیں اور اس میں ڈال دیں، اور آپ جو ہے نا دریا، سمندر، پانی ہو اس میں آپ اس کو بہا سکتے ہیں اور اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میرے بھائی، میری اپنی 2 چیزیں ہیں اجازت کے لیے، جب تک میں اجازت نہ دوں، کیونکہ اس کا میں عامل ہوں، استاذ سینہ بھی سینہ۔ ایک یہ ہے کہ آپ کو پتہ نہیں استاذ کا، اور آپ کو کوئی چیز مل گئی کسی بھی طرح سے، نہیں، پیس ٹو پیس، سینہ ٹو سینہ یہ چیز میرے تک پہنچا ہے، اور اجازت کے ساتھ پہنچا ہے میرے بھائی۔ یہ نقش میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا، زکوٰۃ بھی، ریاضت بھی، ہر چیز بتا دیا، الف سے لے کر یہ تک میں نے آپ لوگوں کو سمجھا دیا۔ اب جب میں اجازت دوں گا تب یہ اثر کرے گا، کام کرے گا۔ اجازت نہیں دوں گا تو آپ جتنا مرضی کام کرو، جتنا مرضی محنت کرو، تو میرے بھائی رجعت آپ کے اوپر فرض ہوگا۔ پھر دنیا جہان کا آپ کچھ بھی کر لو، رجعت ایک ایسی چیز ہے کہ آپ ان سے نجات نہیں پا سکتے ہیں آسانی کے ساتھ۔ اجازت کے لیے 2 شرائط ہے میری ہر ویڈیو میں۔ ایک یہ ہے کہ اول سے لے کر آخر تک ویڈیو کو دیکھنا ہے، ویڈیو کو سمجھنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے، اور کمنٹ میں اللہ اکبر لکھو، اور اگر ہو سکے تو شیئر بھی کر لو۔ دوسرا شرط یہ ہے میرے بھائی کہ 0319 22 81 462 اس نمبر پر ایزی پیسہ، جیش کیش دونوں بنا ہوا ہے، اس پر آپ نے اس کا زکوٰۃ ادا کرنا ہے، صرف اور صرف 100 روپے، صرف 100 روپے۔ زیادہ اگر آپ ادا کرنا چاہتے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن کم از کم اس کا 100 روپے زکوٰۃ ہے، وہ آپ کو ہر حال ہر صورت میں ادا کرنا ہوگا، تب جا کے آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، ورنہ کبھی بھی اس سے آپ فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔